मूविंग मीडिया ब्यूरो की जानिब से BUMS डॉक्टर्स और स्टूडेंट्स के लिए खुसूसी सेमिनार का इनेकाद अमल में आया। अपॉर्चुनिटीज़ एंड स्कोप्स फॉर BUMS स्टूडेंट्स एंड डॉक्टर्स उन्वान के तहत मुनक़िदा इस सेमिनार को एडमिटर मैनेजिंग डायरेक्टर मूविंग मीडिया ब्यूरो जानिब जनाब सैयद वक़ारुद्दीन अली ने मुखातिब किया और मुख्तलिफ मवाक़े की तफसीलात से वाकिफ़ करवाया। में आए हैं क्योंकि अपन सबको मालूम कि आज यूनानी का क्या हाल हो रहा। अपने को जितने भी अपॉर्चुनिटीज़ थे वो अपॉर्चुनिटीज़ पूरे दिन पर दिन जैसा आगे बढ़ रहे वो पूरे ख़त्म होते जा रहे हैं। अब गवर्नमेंट जॉब्स के लिए भी मसले खड़े हो रहे हैं, पहले नहीं होते थे। अपन को कोविड के टाइम पे और जब भी कहीं पर भी वैक्सीनेशन सेंटर्स या फिर मेडिकल कैंप्स रहते अपने को पूरा यूटिलाइज़ करते, लेकिन बाद में जब जॉब्स देने का या काम करने का मौका मिलता जब अपन को नहीं बोलते। क्यों? इसके ज़िम्मेदार कौन है? सिर्फ और सिर्फ अपन लोग हैं। अपन खुद अपने हाथों से कर लिए। अपने जो सीनियर्स थे, अपने लेक्चरर्स, उनके भी लेक्चरर्स, जब से ये सिलसिला चलते हुए आ रहा, अगर अपन खुद अपनी इज्जत रख लेते मेडिकल फील्ड में तो अपन के ऊपर कोई उंगली उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। अपन को सोचने की एक ज़रूरत है। कोई से भी मेडिकल कॉलेज में चले जाओ, एलोपैथिक, यूनानी, होम्यो, आयुर्वेदा, हर जगह पे फर्स्ट डे मेडिकल स्टूडेंट्स को ओथ दिलाते, हिपोक्रेटिक। वहाँ जाते ओथ, और उनको कौन से फिजिशियन थे? यूनानी फिजिशियन थे। एक यूनानी फिजिशियन की ओथ दिला रहे हर एक मेडिकल कॉलेज में, लेकिन वही एक यूनानी फिजिशियन के चीज़ों को प्रैक्टिस जो कर रहे हैं आज स्टूडेंट्स, उन लोग की आज इज्जत नहीं है। तो क्या फ़ायदा जब अपनी ओथ अपन पढ़ाने लगा रहे लोगों से, जब उन लोग अपनी इज्जत नहीं कर रहे तो क्या फ़ायदा? सही है ना? अपन इसको बदल सकते। उन लोग अपने लिए कुछ नहीं करे, लेकिन अपन आज बदल सकते। अपॉर्चुनिटीज़ बहुत है। अपने प्रोडक्ट्स बना के बेच सकते, आपस में ही ऐसा डिस्कशन कर सकते। आपको अगर कोई चीज़ मालूम है तो वो किसी और को नहीं मालूम तो उन्हें सीख सकते। आज अगर कोई एक चीज़ का इलाज करे, जाके उनसे पूछे कि आप ये चीज़ का इलाज कैसा करे, बोलते नहीं बोलते। क्यों नहीं बोलते भाई? दूसरे भी फील्ड के डॉक्टर से वो लोग आपस में डिस्कस करते हैं ना। इसीलिए तो एक बीमारी के लिए एक स्टैंडर्ड दवा बनी, लेकिन अपने पास नहीं है। 12 जने 12 दवाएं देते अपने हिसाब से। इसको अपन बदल सकते। और जॉब्स नहीं है या अपन प्रैक्टिस नहीं कर सकते बोलना गलत बात है। कहीं को बोले तो अपन को खुद की जगह बनाना है और अपन बना सकते। वो काबिलियत है अपने पास कर रहे, लेकिन अपन उन लोगों से इतने काबिल है कि एलोपैथिक मेडिसिन में क्या कर रहे हैं लोग? एक कंपाउंड निकालते, उससे मेडिसिन बनाते और कितने सारे उसके साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। लेकिन अपने मेडिसिन नेचुरल रहते, उसके लीस्ट से लीस्ट साइड इफ़ेक्ट्स निकलते अगर गलत दिए तो। अपन एक इंसान को जहाँ से वो पैदा हुआ नेचर से मिला रहे हैं एक इंसान को, तो उससे बड़ी बात क्या रहेंगी? तो बस यही बोलना था कि अपन सबको इसके लिए आगे बढ़ना है, आगे काम करना है। अपना समझ के नहीं मेरे को फ़ायदा होगा या मैं कुछ करूँगी बोल के फ़ायदा, वैसा नहीं। सब लोगों का फ़ायदा करना है अपन को। तो इसलिए अपन को आगे बढ़ना, आपस में डिस्कस करना, सेमिनार्स अटेंड करना और आगे लोगों को बोलना कि देखो ऐसा हो रहा, आओ तुम भी करो, ये बोलना अपनी जिम्मेदारी है। थैंक यू। आई एम निदा फातिमा फ्रॉम फाइनल ईयर गवर्नमेंट निज़ामिया तिब्बी कॉलेज। और ये सब यहाँ पे आने से पहले हम लोग बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन एक्सपेक्ट कर रहे थे, हम लोग के सीनियर्स की, जूनियर्स की, क्योंकि आजकल जो अपने तिब के हालात चल रहे हैं उस हिसाब से हम लोग को अब तक तो होश में आ जाना चाहिए था। अभी तक हमें अपनी कौम सॉरी उस बात पे बहुत अफसोस हुआ मेरे को। उसके आगे मेरे सीनियर्स और कुछ मखसूस बातें आप लोग से शेयर करना चाह रही हूँ मैं, कि मेरे डॉक्टर्स से, अपने सीनियर डॉक्टर्स से जो मैं हाल में सीख रही हूँ कि अपन आज देखते हैं कि कॉरपोरेट हॉस्पिटल्स में एक डॉक्टर का एक पर्सनल रूम रहता, वहाँ पे उनका अलग कंसल्टेशन रहता, उनका अलग फ़ीस रहती, उनका अलग ट्रीटमेंट रहता। उसमें आप देख सकते हैं कि उनके पास एक न्यूट्रिशनिस्ट रहता, एक डाइटिशियन रहता, एक फिजियोथेरेपिस्ट रहता, एक अलग फार्मेसी रहती, वो फार्मासिस्ट रहता। ये सब मिला के एक कॉरपोरेट हॉस्पिटल बनता और एक मरीज़ का सब कुछ सिर्फ एक मर्ज़ के ऊपर खर्च हो जाता। लेकिन अपना यूनानी इलाज एक ऐसा
علم ہے, ایسا طب ہے جس میں فارماسسٹ بھی ہم ہی ہیں, نیوٹریشنسٹ بھی ہم ہی ہیں, فزیو تھراپسٹ بھی ہم ہی ہیں, تدبیر سے علاج کرنے والے بھی ہم ہی ہیں, دوا سے علاج کرنے والے بھی ہم ہی ہیں. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کر رہی ہوں کہ میرے کو BUMS میں طبیب بننے کا موقع ملا, اور آگے بھی اپنے لوگ اس میں آگے آئیں تو بہت بہت اچھا ہوگا. اگر جو بھی میسج دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے, BUMS ڈاکٹرز سے, جونیئر سے, جو آگے MBBS یا میڈیسن کی فیلڈ میں آنا چاہ رہے ہیں, یونانی کو اپنائیے. اس میں اپنے رسول کے طب نبوی بھی ہے, اس میں ہر چیز ہے. اپنے دل سے, اپنے ایمان سے جڑیے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. میں مریم منتہا ہوں, GNTC میں BUMS فائنل ایئر میں پڑھ رہی ہوں, اور احتجاج کا بھی حصہ تھی. زیادہ وقت تک نہیں تھی, بٹ کچھ وقت کے لیے تھی. اس سے بہت کچھ معلوم ہوا, لیکن افسوس اس سے زیادہ ہوا کیونکہ ہم بہت کچھ سوچ کے آئے تھے. یونانی میں قدم رکھے تھے. میں اپنی پرسنلی اگر میں اپنا بولوں اگر, تو میری والدہ کی خواہش سے آئی تھی میں یونانی میں. لیکن سچ بولوں تو یونانی میں جب میں نے فرسٹ ایئر میں امور طبیعہ پڑھا, اس میں جو چیزیں معلوم ہوئی, آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا کہ ہم جو مزاج پڑھتے ہیں سائیکالوجی میں اور فزیو تھراپی والے یہی چیز پڑھتے ہیں, لیکن ہم جس طریقے سے سمجھتے ہیں, ہم جو حکمت رکھتے ہیں یونانی والے, کہ ہم انسان کو دیکھ کر اس کے حلیے سے, اس کے رنگ سے, اس کے بول و براز کو, نبض کے حساب سے, ہر چیز کے حساب سے, جو یہ ساری چیزیں ہماری بدن میں موجود ہے, ان سب سے ہم اس کا مزاج معلوم کر سکتے. اور ایسا کوئی میڈیسن نہیں ہے جو صرف مزاج اور اخلاط جو کہ ہماری باڈی میں موجود ہے, دم صفرا سودا اور بلغم, اس کے بیسس پہ علاج دینے والا کوئی میڈیسن ہے نہیں ہے, یونانی ہی ہے. اور MBBS صرف میڈیسن لکھ کے دے سکتا, پرسکرائب کر سکتا, لیکن ہم میڈیسن کے علاوہ بھی طریقے نکالے ہیں جس سے بھرپور علاج ہو جاتا ہے انسان کا, جو کہ ہم IBT میں پڑھتے ہیں, علاج بالتدبیر میں, کہ ہم فالج کو مساج بھی دیتے ہیں, ساتھ میں منزج کی دوائیں بھی دیتے ہیں. لیکن منزج کچھ پیشنٹس کو منزج سے زیادہ مساج اور فسد اور حجامہ سے ہی فرق آ جاتا ہے. تو ہماری باڈی کی چیزیں اگر ہم صحیح کر دیں گے, جو اسباب ستہ ضروریہ ہے, اس سے ہی ہم اپنے سارے امراض سے ہم ایک تو پریونٹ کر سکتے ہیں امراض کو. اگر ہو بھی گیا خدا نخواستہ تو قوت مدافعت کو بڑھانے کے تدابیر بھی یونانی میں سکھائے جاتے. یہ سب کچھ ہوتا. اور WHO کا جو سمبل ہے وہ کس کا تھا؟ ہمارے اسخلیبوس صاحب کا تھا, جو خیر ابھی تو وہ لوگ لے لیے ہیں. اور سرجری بھی ہم ہی سے آئی ہے, یونانی طب ہے, اس سے سب نکل کے آیا ہے. ہم سب اپنے والدہ کی بہت عزت کرتے ہیں, ویسے ہی یونانی کی بھی عزت بھرپور طریقے سے, بہترین طریقے سے ہونا بہت ضروری ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ علاج اپنا مت کریے, لیکن ہمیں بھی موقع دیجیے کہ ہم وہ علاج اپنا سکے, کیونکہ ہر میڈیسن میں ہر چیز کا علاج نہیں ہے. چاہے کوئی بھی آ کے بول لو نہیں ہے, MBBS میں ہر چیز کا علاج نہیں ہے, فالج کا ان کے پاس علاج نہیں ہے, کرونک ڈیزیزز کا ان لوگوں کے پاس علاج نہیں ہے. وہ لوگ صرف پریونٹ کر سکتے, سمٹمز کو کم کر سکتے, بس اتنا ہی ہے. لیکن ہمارے پاس بھی پورا علاج نہیں ہے. ہم ایمرجنسی سچویشنز کو نہیں ہینڈل کر سکتے, وہ ہم خود مانتے, اور ماننا بھی چاہیے. جو نہیں مانتا وہ بزدل ہے میرے نظر میں. تو ماننا چاہیے اور اپرچونیٹیز لینی چاہیے آگے بڑھ کے. آج سر کا سیمینار اٹینڈ کر کے بہت اچھا دکھا, آپ دونوں سے مل کے بہت اچھا دکھا سر, شکریہ یہ سیمینار کے لیے. اور ایسے ہی سیمینارز آگے ہونے چاہیے تاکہ ہم قابل بن سکے اور آگے لوگوں کو قابل بننے کی توجہ کرا سکے. بس یہ بولنا چاہوں گی کہ اللہ ہم سب کو حفظ و امان میں رکھے اور ہمارے طب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین. جزاک اللہ خیر.